अस्सलाम वालेकुम, जाने जहां में खुश आमदीद। नॉवल यारम बाय सुमेरा हमीद, किस्त नंबर 15। आई नो कि इस एपिसोड का बहुत सारे लोगों को शिद्दत से इंतजार है और वो जानना चाहते हैं कि अमराहा का क्या जवाब होता है आलियान की बात पर। और बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया कि प्लीज सस्पेंस क्रिएट ना करें और जल्दी से एपिसोड का अपलोड कर दें और कहाँ गायब हैं और इतने दिन हो गए। तो जनाब, कहाँ गायब हैं वो मैं आपको बताती चलूँ कि सिर्फ यही नॉवेल नहीं बल्कि बहुत सारी शॉर्ट स्टोरीज और शॉर्ट नॉवेल्स हैं जो कि मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ। और चूँकि मेरे इस चैनल पे तो यूट्यूब ने कसम खा रखी है कि व्यूज़ नहीं आने और इस चैनल को सर्च से निकाल दिया गया है, तो यहाँ पे मैं कंटेंट बहुत कम अपलोड कर रही हूँ। और ये कंटेंट मोस्टली मैं फेसबुक पे अपलोड कर रही हूँ या फिर यादें माजी पे अपलोड कर रही हूँ। तो जी जनाब, मैं वहीं गायब होती हूँ। तो अगर आप लोग शॉर्ट नॉवेल सुनना चाहते हैं या वो शॉर्ट स्टोरी सुनना चाहते हैं तो आप लोग अभी के अभी जाकर मुझे फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि फेसबुक पे मैंने पूरी वो स्टोरीज अपलोड की हैं। डिस्क्रिप्शन में फेसबुक और इंस्टाग्राम दोनों का लिंक है, जाके फॉलो कर लें लेटेस्ट अपडेट्स के लिए कि क्या कुछ और इस नॉवेल के अलावा हो रहा है। इसके अलावा यादें माजी जो चैनल है वहाँ पे भी मैं शॉर्ट स्टोरीज को अपलोड कर रही हूँ। कुछ एक एपिसोड की हैं और कुछ जो है उनके 3-4 पार्ट्स हैं। रिसेंटली मैंने परी और आलीशान की एक स्टोरी थी उसको रिकॉर्ड किया और वो पूरी अपलोड की है मैंने चैनल के ऊपर यादें माजी पे। और इसके अलावा एक और स्टोरी है, हॉरर स्टोरी, जो कि आजकल मैं अपलोड कर रही हूँ। 3-4 पार्ट्स उसके मैं अपलोड कर चुकी हूँ, जिसमें एक जिन ज़्यादा है जो कि इंसानी लड़की जिसका नाम हिजाब है उनके इश्क में हो जाता है गिरफ्तार और उसके बाद वो उनके साथ रहना शुरू कर देता है। हिजाब को महसूस होता है कि उसके साथ हमेशा कोई वजूद रहता है, लेकिन वो कौन है वो ये कभी जान नहीं पाती। और जैसे उसे लगता है कि हर इंसान जब अकेला होता है तो उसके साथ अपना आप ही मौजूद होता है, लेकिन इस केस में इस लड़की के साथ कोई और मौजूद होता है और वो किस तरह से उसका ख्याल रखता है और उसकी ज़िंदगी में जितनी मुश्किलात होती हैं उनको कैसे दूर करता है। एक अच्छा जिनज़ादा ही यहाँ पे वो साबित हो रहा है। उसकी एक बड़े मज़े की कहानी है, वो आजकल मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ। ज़्यादा हॉरर पार्ट नहीं है, ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है। उसके साथ जो दूसरी कहानी है वो है एक डीएसपी रयान शाह, जो कि वडेरा है, एक हवेली का जानशीन है। और वो जनाब जो हैं वो उनका बड़ी अच्छी ज़िंदगी जा रही होती है, लेकिन ऑल ऑफ सडन एक यू टर्न आता है और एक छोटी सी बच्ची जो कि मैट्रिक क्लास की स्टूडेंट है उनके साथ उनका हो जाता है निकाह। और किन हालात में होता है और क्या होता है उसके पीछे भी एक लंबी कहानी है। लेकिन अब रयान शाह हवेली में जो उसके अपने आगा जान की बेटी होती है उससे उसकी जो शादी होने वाली होती है उसके खिलाफ जाकर, और जो हवेली की रिवायात है उनके खिलाफ जाकर वो ये जो कदम उठा बैठता है, तो वो कैसे प्रोटेक्ट करेगा उस लड़की को और क्या कुछ होगा। काफ़ी एक्साइटिंग और यूनिक सी वो भी स्टोरी है। एक छोटी सी बच्ची है जो कि इस तरह की हरकतें कर रही होती है जो कि मैच्योर बंदा नहीं कर रहा होता, और एक इंतहाई मैच्योर पर्सन के साथ उसकी जो है वो रिलेशनशिप, उनका निकाह हो चुका है, तो वो कैसे उन चीज़ों को लेकर चलेगा। तो वो स्टोरी है रयान शाह और ईशाल की कहानी, तो वो भी मैं अपलोड कर रही हूँ। तो ज़रूर ये सारी स्टोरीज आप लोग देखिएगा। तो फेसबुक पे भी काफ़ी सारी स्टोरीज अपलोड हो रही हैं और यादें माजी पे भी। और अगर आपको यादें माजी का नहीं पता तो आप ये जो यारम है इसकी प्लेलिस्ट में भी आप जाएंगे तो वहाँ पे भी एपिसोड 13 के बाद मैंने परी और आलीशान की स्टोरी को भी ऐड कर दिया है और जो हॉरर स्टोरी है उसको भी ऐड कर दिया है, तो वहाँ से भी जाके आप वीडियोस को देख सकते हैं। अदरवाइज जाके यादें माजी पे या फिर फेसबुक पे भी जाके देख सकते हैं। तो हर जगह ये कंटेंट अवेलेबल है, बस बात है देखने की। ज़रूर देखिएगा, आई एम श्योर आप लोग एंजॉय करेंगे। और इसके बाद अगर आप लोगों की भी कोई सजेशन हो शॉर्ट स्टोरीज से रिलेटेड तो वो ज़रूर कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा। तो ये है रीज़न थोड़ा लेट एपिसोड्स आने की, क्योंकि और भी बहुत सारा कंटेंट आ रहा है। अब बढ़ते हैं यारम नॉवेल की तरफ और जानते हैं, मज़ीद इंतज़ार नहीं आपको करवाते और जानते हैं कि अमराहा का क्या जवाब होता है। मुझसे शादी करोगी अमराहा, लेकिन इससे फ़र्क नहीं पड़ता, मैं तो तुमसे ही शादी करूँगा।
हाँ, तुम सोचने के लिए वक्त ले सकती हो, लेकिन उससे भी फर्क नहीं पड़ेगा। मैं तो सारा मैनचेस्टर इकट्ठा कर लाऊंगा। अपने कमरे की खिड़की के बाहर जब तुम सारे मैनचेस्टर को खड़ा देखोगी ना, तो तुम्हें हाँ का बोर्ड उठाकर सबको दिखाना ही पड़ेगा। और वो अपनी रो में बोली जा रहा था। वो आलियान था। हाँ के बोर्ड पर तो उसका हक था, क्योंकि वो सारे मैनचेस्टर को इकट्ठा कर लाने की सलाहियत जो रखता था, क्योंकि वो उससे मोहब्बत करता था। और इसके बाद अमराहा कहने लगी, लेकिन मेरी तो मंगनी हो चुकी है और पाकिस्तान में मेरी वापसी का इंतजार किया जा रहा है। मेरी शादी होनी है। अटक अटक कर वो इतना ही कह सकी और रजूम के सभी काफिलों ने अपनी बागें आलियान के हाथ से छुड़वा ली। खुसरो कमाली के रुबाब की तान टूटी, उसकी मनाजात सहम गई। रतनदीप से सजी रथ उड़ान भरती मुंह के बल पाताल की तरफ लिपकी। कालीन बाफ के हकीकी पार्चे में आग भड़की और तस्बीह यार ऐन दरमियान से टूटी। सड़क के किनारे परेड देखती खातून की गोद में बच्चे ने चिल्लाकर रोना शुरू कर दिया। और चीनियों का मानना है कि साल के पहले दिन बच्चों का रोना नहस होता है। चीनी और सहम सी गई और उसने शदो मत से बच्चे को चुप कराना शुरू कर दिया, लेकिन बच्चा तो और ही रोने लगा। वो रोता ही जा रहा था। और ये क्या और ये कैसे? अभी तो वो कलकारियां मार रहा था, हंस रहा था, लेकिन अचानक और भांत भांत के जानवरों को देखकर वो कैसे महसूस हुआ होकर चीनी रक्कासों की तरह वो भी नाचना चाहता होगा। उसने भी अपनी माँ से ड्रम बजाने की फरमाइश तो की होगी, लेकिन ये सब क्या? अचानक वो रोने क्यों लगा? और एक गीत था, और खुसरो कमाली का और आलियान मार्गरेट का। लफ्स लफ्स तराना, लफ्स लफ्स मरसिया, और एक साज रुबाब था जरेवर झील किनारे बजता हुआ, ड्रैगन परेड में गूंजता हुआ, और फिर झील के पैंदे में गूंगा पड़ा हुआ। और आलियान की भूरी आंखें अब स्याह पड़ने लगी थीं और उसने कहा, अमराहा। उसने अमराहा को ऐसे देखा जैसे वो उसे कोई धोखा दे रही हो और वो जांच रहा हो कि उसे धोखा क्यों दिया जा रहा है। तुम, ये सब क्या है? उसे समझ नहीं आई कि सवाल को किन अल्फाज से तरतीब दे के मनपसंद जवाब पा सके। अरे भला ऐसा भी होता है कभी? और जवाबन अमराहा ने एक और झूठ बोल दिया और कहा, जो हकीकत है मैंने तुम्हें बता दिया और मैं बहुत खुश हूँ। अरे तुमने ऐसा सोच भी कैसे लिया? और हम तो दोस्त हैं ना। लेकिन प्लीज तुम दोबारा ऐसा कुछ ना कहना। और जल्दी से कहकर उसने मास्क पहन लिया और परेड के साथ आगे बढ़ने लगी। और फिर सारी परेड आगे ही बढ़ने लगी और सारी दुनिया और सारी कायनात, लेकिन सिर्फ एक वजूद था जो खड़ा था और वो साकित था, क्योंकि शायद वो पत्थर का हो चुका था। वो जो आलियान मार्गरेट के अलावा और कोई नहीं था, जो सारे मैनचेस्टर को इकट्ठा करके उसकी खिड़की तक ले जाने वाला था। और वह सारे मैनचेस्टर में अब खुद ही को ढूंढ ढूंढ इकट्ठा करता फिरेगा। और चीनी माँ रोते बच्चे को चुप करवाने में भी नाकाम हो चुकी थी। उसकी शक्ल गहरे सायों की जद में थी। वो अपने अकीदों पर पुख्ता यकीन रखने वाली लगती थी और इसीलिए परेड में उसकी सारी दिलचस्पी खत्म हो चुकी थी। और वो जेरे लब दुआएं कर रही थी कि नए साल में बदनसीबी और बलाएं उससे दूर रहें, लेकिन बच्चा चुप नहीं हो रहा था। परेड चाइना टाउन की मेहराब के अंदर दाखिल हो रही थी और ड्रमों की थाप अब कान के पर्दे फाड़ रही थी। आलियान का तो अचानक दम ही घुटने लगा और फिर भी उसने ड्रैगन मास्क पहन लिया और पहले आहिस्ता रवि से और फिर तेजी से परेड को पीठ दिखाकर भागने लगा। अजीब इंसान था वो। 2 कदम पर मेहराब थी और वो वहां तक नहीं जा रहा था और उल्टी तरफ भागने लगा था। उसका ड्रैगन मास्क को बहुत बदहियत लगने लगा था और इस बदहियत मास्क को देखकर डर कतन नहीं लग रहा था, बस दिल मुट्ठी में आया हुआ लगता था।
अमराह तो चीनी साख्ता मेहराब के पार होगी और फिर उसने हिम्मत करके गर्दन मोड़ कर देखा तो कोई बहुत बेदर्दी से प्रेट को चीरता हुआ भाग रहा था, जैसे उसके आसपास आग भड़क रही हो। ऐसे नहीं बल्कि जैसे उसके अंदर ही आग लगी हुई हो। और उधर उस ड्रैगन ने खुद को प्रेट से अलग किया और लोगों के हजूम में खुद को गुम करते अपने मास्क के अंदर ही खुद को टूट फूट जाने दिया। और इधर अमराह ने भी खुद को लोगों की भीड़ में गुम कर दिया और वो अभी मास्क उतारने की गलती नहीं कर सकती थी। दो लोग खुद को भीड़ में गुम करने की कोशिश करते रहे और भीड़ से निकलने की भी, अलग हो जाने की भी और मिल जाने की भी एक वक्त में इतनी ख्वाहिशें। और मैनचेस्टर के कुशादा सड़कों पर फैली हजारों लोगों से अटी ड्रैगन प्रेट मातमी जुलूस की सूरत इख्तियार कर गई थी, क्योंकि एक माँ की गोद में बच्चा हलक फाड़ कर रो रहा था और माँ की सारी कोशिश उसे चुप करवाने में नाकाम हो चुकी। नए साल की आमद उसके लिए नेक शुगून नहीं लाई थी, तो क्या अब सारा साल उसे रोना पड़ेगा? खैर और भलाई उससे दूर रहेगी क्या? बलाएं और शर उस पर हमला आवर होंगी क्या? और क्या खुशकिस्मती पर उसका कोई हक नहीं होगा? और क्या उसका दिल तो खून के आंसू अब रोएगा। खुसरो कमाली ने रुबाब को ज़रेवर में फेंका। उसने देख लिया था कि उस तरफ ज़ोहरा आफंदी की जगह एक शेर खड़ा था। वो जानता था उस शेर का नजर आना नहस है, यानी बदशगुनी है और नहस है। चीनी प्रेट के इस और उस किनारे भी एक शेर अपना मुंह साफ कर रहा था, क्योंकि वो शिकार तो कर चुका था। वो मशरकी अखाड़ों का नगर नगर पाया जाने वाला शेर है, रिवायात का, सवाल का और सवालों का। और साथ ही हुआ ये सीन खत्म। बानो कुत्सिया कहती हैं, मोहब्बत मरग से पहले जन्म का नाम है। मरग कहते हैं मौत को, यानी कि मोहब्बत मौत से पहले जन्म का नाम है। और मुझे ऐसा लगता है कि मोहब्बत जन्म से पहले मरग का नाम भी है। ये पहले आपको मार डालती है और फिर जी में आए तो जन्म दे देती है। ये पहले अंगारा बनती है और जी में आए तो फिर गुलजार। ये मीम का प्रचार करती माही माही मोहब्बत है और ये मीम से भेंट लेती मोहब्बत मरग मरग है। ये महाल, ये महरक यानी जला देने वाली, और ये महशर है। मोहब्बत मीम से, ये अमर से पहले मरन है। मोहब्बत मतूक यानी कैद की गई, और मोहब्बत मस्तर, और ये मोहब्बत मुशरिक भी है। वो पाकिस्तान ही रह चुकी होती और उस पर ऐसा बुरा वक्त ना आया होता, और काश पाकिस्तान में सब उसके लिए ठीक होता। उसे अपने माहौल से निकल भागने की तमन्ना ना होती और उसे यहाँ आने की चाह ना होती। वो शख्स जो उसके आगे पीछे और दाएं और बाएं और अंदर और बाहर हर तरफ था, हर तरफ से उसे अपनी तरफ आता हुआ नजर आता था, वो शख्स उसे सारी जिंदगी ना मिला होता अगर वो यहाँ ना आई होती। लेकिन वक्त की कमान में उसकी अपनी मर्जी के तीर होते हैं और वो उन्हें अपनी मर्जी से ताक कर छोड़ता है। वो एक आंख और सांस गुम किए और निशाना बांधे बैठा है अपने मनपसंद वक्त, ये छोड़ा और शिकार चित। अब उसके पास इसके अलावा और कोई चारा भी नहीं था कि वो सबसे दूर रहे और खामोश रहे और अपनी तालीम मुकम्मल करे, और यही सब तो होना था। उदासी और खामोशी को लिए फिर चंद दिन भी गुजर गए और बकौल बानो कुत्सिया मुस्कुराहट समेत वो गायब होने का फन जानता था। आर्यान फनकार उसे उन चंद दिनों में तो कहीं नजर ही नहीं आया। उसने उसे ढूंढना भी नहीं चाहा था, लेकिन फिर भी उसने सोचा कि क्या वो गायब होने का फन सीख चुका है।
اور پھر امرہا کی بھی کچھ ایسی حالت تھی کہ ویرا نوٹس کیے بنا نہ رہ سکی اور ایک دن اس نے کہہ ہی دیا، تم بہت اداس رہتی ہو؟ ویرا اس سے پوچھ رہی تھی۔ نہیں، میں تو بالکل ٹھیک ہوں۔ رات گئے وہ کھڑکی کے سامنے بیٹھی تھی جیسے کسی کے انتظار میں ہو۔ ارے میں نے کب کہا کہ تم ٹھیک نہیں ہو؟ پریڈ میں آلیان آیا تھا نا تمہارے پاس، شاید اسی نے کچھ کہا تھا تم سے۔ اور ویرا اس کے قریب آ کر کھڑی ہو گئی۔ کیا کہے گا وہ مجھ سے بھلا؟ امرہا نے کتاب جو سامنے رکھی تھی اور پچھلے کئی گھنٹوں سے رکھی تھی اس کو پڑھنے کی کوشش کی۔ کچھ بھی کہہ سکتا ہے، وہ تو بہت خوش لگ رہا تھا اس دن، اور بعد میں نے بھی اسے بہت اداس ہو کر جاتے ہوئے دیکھا تھا۔ ویرا واقعی موساد کی خفیہ ایجنٹ تھی، اتنے رش میں بھی اس نے یہ سب کچھ نوٹ کر لیا تھا۔ اور امرہا ویرا کو دیکھنے لگی، اس کے پاس تو بتانے کے لیے کچھ تھا ہی نہیں۔ اور اس کی خاموشی کو دیکھتے ہوئے ویرا نے دوبارہ سے اس سے پوچھا، تم خاموش کیوں ہو امرہا؟ اور اب کی بار بنا کسی جھوٹ کا سہارا لیے امرہا نے دو ٹوک بات کر دی اور کہا، اس نے کہا ہے کہ وہ مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ ہو، اچھا تو پھر تم نے کیا کہا؟ ویرا مسکرائی۔ میں نے؟ اب یہ سوال تھا یا اقرار؟ ہاں ظاہر ہے کہ تم نے، ارے یہ تو خوشی کی بات ہے، مجھے لگا تھا کہ وہ تمہارا اچھا دوست بننا چاہتا ہے، لیکن اس سے تو کچھ اور ہی بننا تھا نا۔ اور پھر مسکراہٹ گہری ہو گئی۔ میری منگنی پاکستان میں ہو چکی ہے اور میرے جاتے میری شادی ہو جائے گی۔ تمہاری منگنی ہو چکی ہے؟ حیرت سے تو ویرا کا منہ ہی کھل گیا، یعنی کہ یہ بات اسے کیوں نہیں معلوم؟ نہیں۔ اور فوراً سے امرہا نے اداسی سے یہ بھی کہہ دیا، یعنی کہ وہ ویرا سے کوئی جھوٹ نہیں بولنا چاہتی تھی اور سب سچ سچ اس نے اسے بتا دیا۔ اس کا مطلب ہے کہ تم نے جھوٹ بولا آلیان سے، ایسا کیا تم نے امرہا؟ بس یار، جو مجھے مناسب لگا میں نے کہہ دیا، بس۔ ویرا حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ امرہا، تم آلیان کے لیے ایسے بات کر رہی ہو؟ اور حیرت سے امرہا نے اسے دیکھا اور کہا، کیسے بات کر رہی ہوں میں؟ اپنا انداز دیکھو امرہا، اتنی بڑی یونیورسٹی میں وہ تمہارے پاس آتا ہے باتیں کرنے کے لیے۔ آلیان کو جانتی ہو تم؟ جانتی ہو کہ وہ کون ہے؟ یونیورسٹی کی آنکھ کا تارا ہے، پروفیسر کا چہیتا اسٹوڈنٹ۔ جس طرح صبح وہ یونیورسٹی کیمپس کے پاس کھڑا ہو کر تمہارا انتظار کرتا ہے، کبھی دیکھا ہے تم نے اسے؟ ہاں، تو میں نے تو اسے کبھی نہیں کہا نا انتظار کرنے کے لیے۔ امرہا، صبح ہائے کہنے کے لیے، صرف ایک ہائے کہنے کے لیے وہ ہم سے 10-15 منٹ پہلے وہاں پہ کھڑا ہوتا ہے۔ ہاں تو ویرا، میں اسے ایسا کرنے کے لیے تو نہیں کہتی نا۔ ارے یار امرہا، تم کم عقل ہو۔ ہاں میں جانتی ہوں میں کم عقل ہوں، تم نا سمجھ بھی ہو اور بہت زیادہ ہو۔ ہاں یہ بھی جانتی ہوں میں بہت نا سمجھ ہوں۔ شٹ اپ یار، تم نے اپنی منگنی کا جھوٹ کیوں بولا اس سے؟ میری مرضی۔ یعنی امرہا تو اپنی بات پہ ڈٹی ہوئی تھی، اور ویرا نے تھوڑی دیر اس کی طرف دیکھا اور پھر اس سے کہا، ایک شخص تمہیں پروپوز کر رہا ہے امرہا، اور تم نے مناسب الفاظ میں اسے ٹال دیا۔ ویرا تالی مار کر طنزیہ ہنسی، اور امرہا کے تو جیسے کسی نے گال پر تھپڑ ہی دے مارا تھا۔ ارے یار، تم صاف انکار کر دیتی نا اسے، ایسے بہانے سے اس کی بے عزتی کرنے کی کیا ضرورت تھی تمہیں؟ اور اس روسی ویرا کو تو سمجھانا واقعی میں بہت مشکل تھا۔ بہت عجیب ہو تم، بلکہ بہت زیادہ۔ اتنے ذہین انسان کو کیسے تم نے جھوٹ بول کر انکار کر دیا امرہا؟
और वेरा तो शुरू से ही आलियान की जहानत की मद्दाह थी। और फिर वेरा ने एक बार और ताली बजाई और कहा, यंग लेडी ऑफ पाकिस्तान, दी ग्रेट लेडी। मुझे बहुत अफसोस हुआ है। और अब तो अमराह का वाकई मुंह सुर्ख हो गया और वो रो देने को हो गई। हाँ तो कैसे न करती मैं इनकार। पता नहीं कौन है वो, ईसाई है, मुसलमान है या फिर यहूदी। मार्गरेट उस माँ का नाम है तो बाप का क्या होगा? आइजैक, दाऊद क्या होगा? अमराह तेज आवाज में चिल्ला उठी। उसे वेरा के अंदाज से वाकई में तकलीफ पहुंची थी और वेरा उसे देखने लगी। अरे इतनी मामूली सी वजह के लिए? और बहुत इत्मीनान से वेरा ने उससे पूछा। मामूली वजह ये नहीं है वेरा, नहीं है ये सब मामूली। उसके बाप का और खानदान का तो कोई अता पता है ही नहीं। और वो कौन है? अरे वो खुद भी नहीं जानता होगा। और अब की बार तो वेरा की भी आवाज तेज होगी और उससे कहने लगी, क्या मतलब है तुम्हारा इस बात का? देखो, यूरोप के आजाद मुआशरे के दीन और गैर मजहबी और गैर इखलाकी अक़दार की पैदावार है वो। मामूली बातें नहीं है ये सब। मेरे खानदान के लिए तमाचे जैसी बातें होंगी ये सब। तमाचा वेरा इस्तेहसाया हंसी। खानदान, वाओ, तुम तो सीधे सीधे आलियान की अब बेइज्जती कर रही हो अमराह। ये सब इतना आसान नहीं है जितनी आसानी से तुम मजाक उड़ा रही हो वेरा। अमराह ने भी बेबसी से वेरा को देखा। तुम्हारे यहाँ मोहब्बत सब हिसाब किताब लगा कर की जाती है अमराह। वेरा बेहद संजीदा हो चुकी थी अब। अमराह खामोश रही। वो इतनी ज़हीन कभी नहीं रही थी कि मुदल्लल अंदाज में किसी भी सवाल का मुकदमा लड़कर वो जीत सकती। और अमराह, कैसे तुमने उसके खानदान, उसके मजहबी गैर मजहबी होने का हिसाब किताब भी लगा दिया और उसे इनकार भी कर दिया, और वो भी झूठ बोलकर। अरे बहुत सहीन हो तुम तो। अपने हासिल जमा का फायदा देखा है तुमने देखा कि तुम उसके साथ नुकसान में रह रही हो तो तुमने फौरन झूठ बोल दिया उससे। और ऐसा झूठ बोला कि वो तुम्हारा दोस्त तो रहे लेकिन कुछ और ना बने, है ना? एक बार तुमने मुझे कहा था ना कि मैं इंसान कम और मशीन ज्यादा हूं। तो आज मैं तुम्हें कहती हूं कि तुम इंसान कम हो और कैलकुलेटर ज्यादा हो। उसकी जहानत, उसकी काबिलियत गई भाड़ में, है ना? वो कितना अच्छा इंसान है ये सब कुछ भी गया भाड़ में। बस उसका बाप होना चाहिए और उसका खानदान होना चाहिए, ये सब मैटर करता है तुम्हारे लिए। यूरोप में यही सब है तो सब क्या एक दूसरे से नफरत करने लग जाएं? क्या तुम्हारा मजहब ऐसे लोगों से नफरत सिखाता है? अरे तुम तो बहुत मजहब की बातें करती हो ना। तुम्हें तो छोटे कपड़े पहनना पसंद नहीं है, तुम्हें छोटा ज़र्फ रखना और छोटा दिल रखना भी पसंद नहीं है ना। लेकिन ऐसे झूठ बोलना और ऐसे किसी की बेइज्जती करना, इसके बारे में क्या ख्याल है तुम्हारा अमराह? और दुख की नातम गहराइयों में उतरकर वो बेबस खड़ी वेरा को देखने लगी। मान लिया कि वो तुम्हारा हम मजहब है, फिर वो मुसलमान ही है। अमराह की कमजोर आवाज निकली। गुड, तो फिर मसला क्या है? और अब अमराह फिर से खामोश हो गई। ओह, अब समझी। अच्छा, वो अकेला है, यानी उसके बाप का कोई अता पता नहीं है, तो वो नाजायज हो सकता है इसलिए। और वेरा ये कहकर उसके तासुरात देखने लगी और उसके सख्ती से लब भींच लेने पर उसने तंजिया आईब्रो उचकाई और कहा, वाओ, यानी अब उसके नाजायज होने से मसला है तुम्हें। और अगर वो नाजायज ना हुआ अमराह, तो अब अमराह के पास कोई वैलिड लॉजिक बची नहीं थी, तो वो कहने लगी, तो भी नहीं,
نہیں، وہ مجھے پسند نہیں ہے اور میں نے انکار کر دیا، بس بات ختم۔ امراہ کو یہی جواب سب سے زیادہ مناسب لگا تھا اور اس نے شارٹ کٹ ہی ڈھونڈا۔ لیکن یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ شاید تم اسے پسند کرنے لگو، پھر؟ میں اسے پسند نہیں کر سکتی، وہ میرا اچھا دوست ہے جیسے تم ہو۔ نہیں، پھر بھی شاید تم اسے پسند کرنے لگو۔ اور ویرا سنجیدگی اور سختی سے اپنی بات دہرا رہی تھی۔ یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ شاید تم اسے پسند بھی کرتی ہو، لیکن اپنے خاندان کے لیے اور اپنے معاشرے اور اپنی روایات کے لیے تم… پھر سے پہلے کہ وہ مزید کچھ کہتی، امراہ نے فوراً کہا، میں اسے کیوں پسند کروں گی اور کیوں کروں گی؟ کون سی خوبی ہے اس میں؟ اگر وہ قابل ہے تو یونیورسٹی میں ہزاروں اور بھی ہیں، مجھے اسے ہاں کہنے کے لیے مجبور نہیں کیا جا سکتا۔ اور ویرا نے بھی ڈٹ کر اپنی بات پہ کہا، تم مجھے مطمئن کرو امراہ، مجھے اس سب کی سمجھ نہیں آ رہی۔ جو مجھے کہنا تھا وہ میں کہہ چکی ہوں ویرا، امراہ نے بے تاثر انداز میں کہا۔ شاید تمہارا خیال ہے کہ اگر وہ مسلمان ہے بھی تو تم اتنا اچھا انسان نہیں ہے، وہ تمہاری طرح عبادت نہیں کرتا ہوگا، تمہاری طرح وہ حلال فوڈ کا استعمال نہیں کرتا ہوگا، اسے بنیادی مذہبی تعلیمات کے بارے میں معلوم نہیں ہوگا نا، اور اگر وہ تمہارے خاندان کے پاس جاتا ہے تمہارا ہاتھ مانگنے تو اسے ان سب باتوں کی وجہ سے رد بھی کیا جا سکتا ہے نا امراہ؟ یہی سب سوچ رہی ہو نا تم؟ اور امراہ خاموش رہی۔ کچھ پوچھے میں نے تم سے، جواب دو امراہ مجھے۔ ہاں ایسا ہی ہے، امراہ چلا اٹھی۔ تم ٹھیک کہہ رہی ہو، لیکن یہ سب اتنا آسان نہیں ہے اور بہت مشکل ہے یہ سب۔ تم لوگ یورپ میں رہنے والوں کے بارے میں یہی سب سوچتے ہو نا، میں جانتی ہوں۔ تمہیں لگتا ہے کہ اقدار صرف تمہارے مشرقی ملکوں میں ہی ہے، روایات اور مذہب کی پاسداری بھی۔ اور ویرا اب باقاعدہ اسے ذلیل کر رہی تھی۔ ہاں تو کیا یہ سچ نہیں ہے؟ کیا نام ہے آلیان کے فادر کا اور اس کا سر نیم مارگریٹ کیوں ہے؟ ایسا کرو امراہ، یہ سب نہ تم اسی سے پوچھ لو۔ بالکل بھی نہیں، اور نہ ہی میں نے اس کی کوئی ضرورت سمجھی ہے۔ اور اب تم جاؤ یہاں سے، مجھے نہیں معلوم تھا کہ تم آلیان کی اتنی بڑی حمایتی ہو۔ اور امراہ تو بھڑک ہی اٹھی۔ اگر تم غور کرو نا تو میں تم دونوں کی حمایت کر رہی ہوں، لیکن تم لوگ نا واقعی بہت ناسمجھ ہوتے ہو۔ ہم لوگ؟ ہم کون؟ کیا مطلب ہے تمہارا؟ امراہ کی تیوری چڑھ گئی۔ تمہارے ملک پر طنز نہیں کر رہی امراہ، تم لوگ یعنی تم جیسے کم عقل لوگ اور سطحی لوگ، روایات، معاشرے کے علمبردار۔ واو! اور اب تو واقعی امراہ کو بھی غصہ آ گیا تھا اور وہ کہنے لگی، بس بہت ہو گئی، اب جاؤ تم یہاں سے، میں نے جو کرنا تھا میں نے وہ کر لیا۔ اور ویرا اسے دیکھ کر رہ گئی اور پھر چلی بھی گئی۔ اور کھڑکی میں کھڑی وہ اندھیری رات کے گہرے اندھیروں کو ہی دیکھتی رہی۔ ویرا سے تو اس نے جان چھڑا لی تھی، لیکن اب خود سے کیسے چھڑائے گی؟ اور دنیا بھر سے چھپ کر بیٹھا جا سکتا ہے، لیکن ایک اپنے آپ سے چھپ کر اور کہیں گم رہنے کے لیے کوئی جگہ نہیں ملتی۔ دنیا بھر سے کیا کچھ نہیں کہہ دیا جاتا، لیکن ایک اپنے آپ سے کہنے کے لیے کوئی لفظ ہی نہیں ملتا۔ تو کیا محبت جنم سے پہلے مرگ نہیں ہے؟ تو کیا واقعی محبت جنم سے پہلے مرگ نہیں ہے؟ یعنی کہ محبت پہلے ہی آپ کو مار نہیں ڈالتی اور اس کے بعد جی میں آئے تو محبت جنم دے دیتی ہے؟ یعنی یہ پہلے تو انگارہ بنتی ہے اور بعد میں اگر اس کا دل کرے تو یہ گلزار بنتی ہے۔ کیا واقعی محبت جنم سے پہلے مرگ نہیں ہے؟
اور ساتھ ہی ہوتا ہے یہ سین ختم۔ اگلا سین شروع ہوتا ہے کورل سے۔ I don't know why, but I find it hard to pronounce this name, so I just say Coral because that's easy for me. But ایک کامنٹ آیا تھا جس میں انہوں نے مجھے بتایا تھا اور میں نے اس کی پروننسیشن بھی چیک کی تھی، but that's hard to pronounce. Anyways، ہفتے کی رات ہے اور یہ ہاٹ راک کیفے کا ڈانس فلور ہے۔ ڈی جے اپنے میوزک کے ساتھ تجربات کرنے سے پہلے ایک خاص ڈسک کو پلے کرنا چاہ رہا ہے۔ یہ ڈسک اسے بار ٹینڈر کورل نے دی ہے۔ کیفے میں یونیورسٹی اسٹوڈنٹس کا کافی رش ہے اور خاص کر بزنس اسکول کے اسٹوڈنٹس کا۔ ڈانس فلور پر ڈانس شروع ہوا ہی چاہتا ہے۔ کورل کاکٹیل بنا رہا ہے۔ آلیان ابھی ابھی اس کے سامنے رکھی اونچی کرسی پر نیم دلی سے آ کر بیٹھا ہے۔ اسے کورل نے کچن سے ہی بلا لیا ہے اور اب ڈی جے نے ڈسک پلے کر دی ہے۔ تمہاری منگنی ہو چکی ہے؟ نہیں۔ سبھی رازوں اور اسراروں کے پردے چاک کرتی آوازیں بدہیبت ہوتی ہوئی کلب میں گونجی، اور آلیان نے ایسی تکلیف کی شدت سے جو کسی زخم کی پیداوار نہیں بلکہ زخم کا موجب بننے والی ہوتی ہے سے سر اٹھا کر کورل کو دیکھا، اور یہ دیکھنا ایسے تھا جیسے دراصل وہ کسی بھی چیز کو نہیں دیکھ پا رہا۔ اور پھر اس آڈیو کلپ میں اگلی آواز کچھ یہ تھی، تم نے جھوٹ بولا آلیان سے۔ دیکھو جو مجھے مناسب لگا میں نے کہہ دیا، اور کیسے نہ کرتی میں انکار۔ پتہ نہیں کون ہے وہ؟ مارگریٹ تو اس کی ماں کا نام ہے نا، تو باپ کا پتہ نہیں کیا نام ہوگا، آئزیک، داؤد۔ اور پھر اگلی آواز آئی، اتنی معمولی سی وجہ کے لیے؟ معمولی وجہ نہیں ہے، میں اسے پسند نہیں کرتی، اور کون سی خوبی ہے اس میں؟ مجھے اسے ہاں کہنے کے لیے مجبور نہیں کیا جا سکتا۔ شاید تمہارا خیال ہے کہ وہ مسلمان ہے بھی تو تم جتنا اچھا مسلمان نہیں ہے۔ ہاں تم ٹھیک کہہ رہی ہو۔ کیا نام ہے آلیان کے فادر کا، اور اس کا سر نیم مارگریٹ کیوں ہے؟ اچھا تو وہ ناجائز ہو سکتا ہے اس لیے بھی؟ ہاں تمہاری طرح حلال فوڈ کا استعمال نہیں کرتا ہوگا اس لیے بھی؟ ہاں۔ اور وہاں موجود ایک اسٹوڈنٹ آلیان مارگریٹ کی طرف گردن موڑے دیکھ رہا تھا، اور کورل نے ایک آنکھ دبائی اور منہ بنا کر بھیڑیے کی آواز نکالی، لیکن آلیان نہ وہاں موجود یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس کو دیکھ رہا تھا اور نہ ہی کورل کو۔ وہ تو اپنی جوتوں کی نوک کو گھور رہا تھا۔ اسے آج معلوم ہوا تھا کہ ایک دم سے کیسے اونچائی پر بیٹھے بیٹھے ہم جوتے کی نوک تلے آ جاتے ہیں۔ اس کے منہ پر کبھی کسی نے تھپڑ نہیں مارا تھا، اور اس کے سرخ ہوتے منہ پر آج تھپڑوں کے نذرانے اور تذلیل میں لپیٹ کر مارے گئے تھے۔ کاکٹیل بناتے کورل کے ہاتھ رک گئے، کیونکہ آلیان کا رد عمل اس کی توقع کے برخلاف تھا۔ اس نے اٹھ کر اسے گھونسا نہیں مارا تھا، بلکہ وہ مسلسل اپنے جوتوں کی نوک کو ہی دیکھتا جا رہا تھا۔ ایسے کھیلوں کے تو وہ پکے دشمن تھے، لیکن ویسے وہ دوست تھے۔ آلیان، کورل نے اسے آواز دی۔ یہ شرارت کورل کی ہی تھی، اور سب لوگوں کے سامنے اس آڈیو کو پلے اسی نے ہی کیا تھا۔ لیکن آلیان نے جوتے کی نوک سے نظریں اٹھا کر اسے دیکھا اور کہا، شکریہ کورل، میں تمہارا یہ احسان تا عمر نہیں بھولوں گا۔ وہ اٹھا اور قدم اٹھانے کے لیے اس نے جدوجہد کی، اور پھر سے اس کے کانوں میں ایک آواز گونجی، وہ ناجائز ہو سکتا ہے اس لیے بھی؟ اور جواب آیا تھا ہاں کا۔ اور وہ کون تھی؟ کس نے یہ جواب دیا تھا؟ وہ تھی امرا، وہ لڑکی جسے اس نے سب سے زیادہ چاہا تھا، جس کے ایک جواب ہاں کے لیے وہ پورے
مینچسٹر کو اکٹھا کر کے اس کی کھڑکی کے سامنے لا سکتا تھا، لیکن اس نے ہاں کہی تو کس سوال کے جواب میں کہ وہ ناجائز ہو سکتا ہے اس لیے بھی؟ اور پھر ایک اور آواز اس کے کانوں میں گونجی کہ نہیں، وہ مجھے نہیں پسند، اور کیا نام ہے آلیان کے فادر کا؟ اور اب تو اس نے اپنے کانوں پر ہاتھ رکھ لیے تھے، لیکن پھر بھی وہ بہرا نہیں ہوا تھا۔ محبت کی زبان اسی وقت تو بولتی ہے جب اس کے گونگا ہو جانے کی دعا کی جاتی ہے، اور محبت کے کان اسی وقت تو سب سننے لگتے ہیں جب ان کے بہرے ہو جانے کی بد دعا کی جاتی ہے۔ اور یہ باتیں بار بار اس کے کانوں میں گونج رہی تھی۔ کیا نام ہے آلیان کے فادر کا؟ کیا نام ہے فادر؟ اس کا سر نیم مارگریٹ کیوں ہے؟ میں صبح بہار کا پہلا لالے کا پھول ہوں جو عشق کے داغ سے مسلسل تڑپ رہا ہوں۔ محبت جگہ جوت ہے جسے مٹھی میں کر کے آنکھوں کے سامنے رکھ لینا آسان نہیں۔ آنکھیں نہیں چندھیاتی، قسمت چندھیا جاتی ہے، اور وہ اتنی جلدی کہاں مہربان ہوتی ہے۔ محبت کی دیوی تو گھٹنوں کے بل جھکوا کر اپنی آنکھیں مون لیتی ہے نا، اور دیوی کی مرضی آنکھیں کھولے نہ کھولے۔ انسان جو سب سے زیادہ خواب محبت کے دیکھتا ہے، تو انسان پر سب سے زیادہ خواب محبت کے ہی تو بھاری پڑتے ہیں، جیسے ابھی آلیان پر پڑ رہے تھے۔ اسے ذلیل کر کے رکھ دیا تھا اس سب نے۔ انسان کسی بھی مزاج یا نسل سے تعلق رکھتا ہو، دعا کے لیے باقاعدہ ہاتھ اٹھائے یا پھر نہ اٹھائے، لیکن اندر ہی اندر اتنی آرزو ضرور کرنے لگتا ہے کہ کائنات میں چھپا کر رکھی گئی ساری محبت اسی کی جھولی میں ڈال دی جائے۔ کہے نہ کہے پر اتنا ضرور سوچتا ہے کہ محبت کو وہ کچھ بھی کر کے چرا ہی لائے۔ اور ساری محبت چرا لینے کا خواب تو آلیان مارگریٹ نے بھی دیکھا تھا، اور یہ خواب اس پر بہت بھاری گزرا تھا، کیونکہ محبت وہ ممنوع سیپی بھی تو ہے جو مست مست ناچ نچواتی ہے اور پھر بھی دہن کھول کر در شہوار کے درشن نہیں کرواتی۔ جھولی پھیلائے رقص یار کے رقاص اپنے پیر جلا بیٹھتے ہیں، تب بھی نہیں اور بس نہیں۔ محبت اپنے درشن نہیں کرواتی، اور وہ تو اپنا تن من بھسم کر ڈالتے ہیں، تب بھی نہیں۔ اور اب اپنی حیثیت سے نظریں چراتے وہ پرنٹ ورک کی حدود سے نکل کر چلنے کی کوشش کر رہا تھا۔ جس برف نے مینچسٹر کو اپنی ہتھیلیوں میں لے رکھا تھا، وہ اسے گرتا دیکھنا نہیں چاہتی تھی، لیکن اب اسے دکھا دیا جائے گا کہ چلتے چلتے کیسے گرا سجاتا ہے۔ ویسے برف میں ایک کلندر خاصیت بہت کمال کی ہوتی ہے، یہ گرتی ہے تو شور نہیں مچاتی، گر کر پگھل کر ختم بھی ہو جاتی ہے تو بھی واویلا نہیں کرتی۔ برف اپنے سینے پر پڑتے گر گر جاتے اس کے قدموں میں یہ خاصیت منتقل کر دینا چاہتی تھی۔ اور مینچسٹر کے اتنے سالوں دیکھی بھالی سردی میں اب آلیان کا جیسے دم گھٹ رہا تھا، یہ آنکھوں کی سرخی اور سانسوں کی غمناکی اس پر گزرتے صدمے کی اولین گواہ بنی تھی۔ اس کی بھوری بچوں سی چمک لیے آنکھیں اب بھر آئی تھیں، اور سانس نے تو رواں رہنے کی صلاحیت ہی کھو دی تھی۔ آخر کو وہ بھی تو تھا انسان ہی نا، رونا تو بنتا تھا نا اس کا۔ محبت کا سنہرا خواب جو دیکھ لیا تھا اس نے، اور اب خواب کے ٹوٹ جانے پر اس کا بھی تو ٹوٹنا بنتا تھا۔ آسمان کے سارے ستارے ٹوٹ ٹوٹ کر مینچسٹر کی شاہراہوں پر بکھر رہے تھے، کائناتی محبت پر، اور پھر کائنات کا ٹوٹ پھوٹ جانا تو بنتا تھا۔ اور آج آلیان کو بہت کچھ یاد آیا تھا۔ آلیان کو اپنی ماں یاد آئی تھی۔ سڑک پر چلتے چلتے وہ ایک بند گلی کے کنارے میں جا کر رک گیا تھا، جس کے اندر ایک بڑا سا کوڑا دان تھا۔
और वो अंधेरे में कूड़ेदान के पीछे जाकर दीवार के साथ खुद को लगाकर खड़ा हो गया था। दुनिया से खुद को छुपाकर आलियान मार्गरेट वहां छुप गया था और बेख्याली में उसने अपने सर को झटका। उसे आज अपनी पहली मोहब्बत याद आ रही थी। मार्गरेट जोसेफ, उसकी माँ, जो उसकी भूरी आंखों को अपनी नीली आंखों से घंटों देखा करती थी और थकती नहीं थी। वो थक जाता तो उसकी ठोड़ी उठाकर फिर से देखने लगती थी, और जैसे खामोशी की जुबान से कहती जाती थी, मुझे क्या मालूम था कि ये आंखें मुझे ऐसे ले डूबेंगी, लेकिन मैं खुश हूं कि ये मुझे ले डूबी और मैं शुक्रगुजार हूं कि मुझे ये आंखें अता की गईं। इनमें मेरी वो तस्वीर बनकर उतरती है जो मुसव्विर नहीं बना सकते और आईने नहीं दिखा सकते, और मैं कैसे न शुक्रगुजार होती। वो उसकी पहली मोहब्बत आज उसे याद आ रही थी, और उसे इसके साथ और भी बहुत कुछ याद आया था। आज अमराहा की इन बातों ने और इन सवालों ने उसे माजी के उन हिस्सों में ले जा ठहराया था जहां दुख की रातें थीं, जहां तकलीफ थी, जहां वो बहुत रोया था। और आज दुनिया से छुपकर आज फिर वो रोना चाहता था, और साथ ही हुआ ये सीन खत्म और साथ ही ये एपिसोड भी खत्म। कैसी लगी आज की एपिसोड जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में, अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। अमराहा का जो रिएक्शन था और उसका रिएक्शन ये रिकॉर्ड किसने किया और कैसे कॉल तक पहुंचा, और अमराहा का जो रिस्पॉन्स था क्या वो ठीक था या नहीं, या फिर यूं कहना चाहिए कि वो वाकई बहुत कम अकल और नासमझ है। और साथ ही साथ वेरा ने जो उससे कहा था कि हो सकता है कि वो तुम्हें पसंद हो और हो सकता है कि तुम उसे पसंद करती हो, लेकिन अपने खानदान और रिवायात की वजह से तुम ये सब नहीं कहती होगी। और वाकई इंसान दुनिया को तो चुप करा सकता है, लेकिन इंसान अपनी सोचों को और अपने आप को कैसे चुप करा सकता है। क्या होगा हम जानेंगे। अगले एपिसोड में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।